बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, ऑडियो लीक्स का सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी कौन है और डार्क वेब अकाउंट की तलाश का मामला कहां तक पहुंचा और उसकी जो इब्तदाई तहकीकात है वो कहां तक पहुंची, और इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि जो लंदन में एक तवील मुशावरत हुई है उसके बाद इमरान खान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में डिक्लेरेशन कब भेजा जा रहा है, और आज जो लंदन के कैफेटेरिया में वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब के साथ जो कुछ हुआ और मरियम औरंगजेब ने जिस तहम्मुल का मुजाहरा किया वो अपने आप में एक मिसाल है। नाज़रीन, हम आपको ये भी बताएंगे कि जो पंजाब में इस वक्त हो रहा है उसकी जो तब्दीली आनी है उसमें जो वजीर आला होगा, मुमकिना वजीर आला वो कौन होगा। मतलब यूं समझ लें कि दूसरे लफ्जों में वजीर आला नामजद हो चुका है। अब सिर्फ शहबाज शरीफ साहब की वापसी और इसहाक डार के हलफ के बाद पंजाब का मामला शुरू कर दिया जाएगा। तो नाज़रीन, इन तमाम अमूर पर हम आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो डार्क वेब अकाउंट का मामला है उस पर। तो नाज़रीन, डार्क वेब अकाउंट से जो ऑडियो लीक्स हुई हैं या जो मजीद ऑडियो लीक करने की जो तैयारी की जा रही है उसका सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी कौन है। तो नाज़रीन, उसका सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी इस वक्त पीटीआई है, इमरान खान है। और नाज़रीन, वीडियो लीक्स के सामने आने के बाद या जो ऑडियोज जो सामने आने के बाद जो हकायक सामने आए हैं उसके बाद ये बयानिया परवान चढ़ाने की कोशिश की जा रही है आई एम सॉरी, इसके हवाले से जो मुख्तलिफ यूट्यूबर्स या ब्लॉगर्स या जो सहाफ़ी हैं उनकी मुंह से ये चीज़ें कहलवाने की कोशिश की जा रही है कि ये जो ऑडियो लीक्स हैं उसमें इतने बड़े राज अफशा होने वाले हैं कि आने वाले 3 से 4 दिनों में हुकूमत गिर जाएगी, हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। तो नाजरीन, ये ऐसी अफवाहें फैलाई जा रही हैं ताकि एक मुनज़्ज़म हुकूमत या एक जिस तरह एक गिरती हुई मईशत को जिस तरह इस हुकूमत ने संभाला है, जिस तरह आइसोलेटेड पाकिस्तान को मौजूदा हुकूमत ने दुनिया के साथ जोड़ दिया है, उस हुकूमत को कमज़ोर किया जा सके। तो नाजरीन, हम बात करते हैं कि डार्क वेब अकाउंट का जो मामला है उसकी जो इब्तदाई तहकीकात है वो उसकी जो इब्तदाई रिपोर्ट है वो तैयार कर ली गई है। तहम इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि FIA साइबर क्राइम विंग और ISI, MI और IB जो है मुश्तरका तौर पर इस सारे मामले को ऑपरेट कर रहे हैं, अपना उसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। और इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि जो है वो ये डार्क वेब अकाउंट कहाँ से ऑपरेट हो रहा है, कौन ऑपरेट कर रहा है, शायद इसकी भी जो है वो उसका पता लगा लिया गया है। ताहम इस तमाम मालूमात को फिलहाल इंतहाई खुफिया रखा जा रहा है। और अब देखना ये है कि जिस तरह ऑडियोज लीक करने की जो बोली लगी थी उसके पीछे के अवामिल क्या थे और उनमें कौन मुलविस था। अब मतलब इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें जो इसमें मुलविस हैं उनको छुपाना या उनको पसे पर्दा रखना ये इस वक्त बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। क्योंकि नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको खुले दिल के साथ ही बताता चलूँ कि इससे पहले ये काम यहाँ पर हमारे अपने ही खुफिया इदारे करते रहे। हमारी ISI है, ये दुनिया की एक आउटस्टैंडिंग इंटेलिजेंस एजेंसी है। ओके। तो अब जो मैं करता हूं, जो मैं टेलीफोन करता हूं, जो भी मुझे कांटेक्ट करता है, सब कुछ ISI को पता होता है। अच्छा। IB को भी पता होता है, ISI को भी पता होता है। वैसे टेक्निकली पता होना चाहिए। बिल्कुल। प्राइम मिनिस्टर क्या कर रहा है उसके पता होना चाहिए। नहीं, देखो मंसूर, ये याद रखो, आज डोनाल्ड ट्रंप हो या जो बाइडन हो, ये जो करेंगे CI को पता होगा, क्योंकि वो प्रोटेक्ट करना होता है ना। उन्होंने एजेंसी का ये भी काम होता है कि अपने मुल्क के सरबराह को प्रोटेक्ट करें। जो प्रोटेक्शन देंगे तो जाहिर है इंटेलिजेंस कौन क्या कह रहा है उनके मतलब, सो उनको सब कुछ पता होता है। हम नहीं, दुनिया के अंदर जो भी मुल्क है, तकड़ा मुल्क है जिनकी इंटेलिजेंस है, उनको हमेशा अपने सरबराह को प्रोटेक्ट करने के लिए हर इंफॉर्मेशन पता अगर इंटेलिजेंस एजेंसी आपकी गुफ्तगू सुन रही है, यू डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद दैट, आपके ख्याल में ठीक है? सिर्फ हमारी नहीं सुन रही होती। अच्छा। और बाहर की भी इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं, वो ठीक है, हम तो अपनी बात कर रहे हैं। नहीं, देखे ना, पहले ये क्लियर हो जाए। अगर आप प्राइम मिनिस्टर हैं, मैं ऐसा कह दूं, मेरा काम है आपको प्रोटेक्ट करना। हाँ, क्योंकि इंटेलिजेंस से प्रोटेक्शन होती है। मैं ये जरूर कहूंगा कि मेरी बातें तो मत सुने खुदा के लिए। मतलब मैं अगर कोई किसी से कोई अपनी
وہ تو دیکھیں نا ان کو یہ پتا ہوگا کہ کون. ناظرین عمران خان کے اس اعتراف کے بعد مطلب بہت سارے سوال پیدا ہوتے ہیں کہ اگر اپنا پرائم منسٹرز ہاؤس کی یا پریزیڈنٹ ہاؤس کی جو بھی معاملات ہیں ان سب کو اسی طرح ریکارڈ کیا جاتا ہے یا اسی طرح ہر چیز کو مطلب کیا جاتا ہے تو پھر یقیناً ان کو پھر بعد میں بلیک میلنگ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہوگا. تو ناظرین اس وقت جو صورتحال ہے انتہائی کشیدہ ہے اور جیسا کہ میں نے اس سے پہلے والے ویلاگ میں کہا تھا کہ یہ ہمارے ملک کی نمبر 1 خفیہ ایجنسی ISI اور ہمارے اپنے جو ہمارے داخلی ادارہ انٹیلیجنس بیورو ہے اس کی اور جو FIA سائبر کرائم ونگ کی اور دیگر خفیہ اداروں کی کے لیے یہ امتحان ہے, یہ سخت امتحان ہے کہ ان چہروں کو سامنے لائیں جنہوں نے اتنی بڑی سازش کی, جنہوں نے پرائم منسٹرز ہاؤس کا جو سائبر سیکیورٹی ہے اس کو اس طرح بریچ کیا, اس کو اس طرح پائمال کیا اور عالمی سطح پر پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی, کیونکہ یہ وہی پرائم منسٹرز ہاؤس ہے جہاں غیر ملکی وفود آتے ہیں, جہاں غیر ملکی سربراہان آتے ہیں, جہاں غیر ملکی سفیر آتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی غیر ملکی سفیر یا کوئی سربراہ آ کر ہمارے پرائم منسٹر سے کوئی بات چیت کرتا ہے اندر ٹیلی فون یا مطلب اس سے ہٹ کر, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے درمیان جو کنورسیشن ہو رہی ہے یا جو بات چیت ہو رہی ہے وہ محفوظ نہیں ہے, تو پھر کون ہم پہ اعتبار کرے گا اور کیوں ہم پہ اعتبار کرے گا؟ اور وہ بھی اس مرحلے پر جب پاکستان کو آئسولیشن سے نکالنے کی انتہائی مطلب ایک بھرپور کوشش کی گئی اور اس میں حکومت کامیاب بھی رہی, تو اس مرحلے پر اس چیز کا سامنے آنا اپنے آپ میں ایک بہت معنی خیز ہے. ناظرین میں نیچے مختلف قسم کے وہ چیزیں رکھ رہا ہوں, آپ اس میں دیکھ رہے ہوں گے کہ پہلی آڈیو کب لیک ہوئی اور کس طرح بولی لگی اور کس طرح آڈیو کو بیچنے کے لیے باقاعدہ ایک دکان سجائی گئی اور کس طرح یہ سارے معاملات کیے گئے. آپ سے کچھ بھی آپ سب کچھ آپ کے سامنے ہے اور کون کون کس کس طرح کر رہا تھا سب آپ کے سامنے ہے اور آپ اس چیز کو خود دیکھ رہے ہیں. تو ناظرین اس کے بعد اگر ہم آتے ہیں کہ جو لندن میں اپنا وزیر اعظم شہباز شریف اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے درمیان جو طویل مشاورت ہوئی, کل بھی ہوئی, آج بھی ہوئی, جس کے نتیجے میں ساکھ ڈار صاحب شہباز شریف صاحب کے ساتھ واپس آ رہے ہیں, تو اس مشاورت میں یہ طے پایا ہے کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ جو آیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مطلب بغیر کسی تاخیر کے PTI اور عمران خان کے خلاف ڈکلیریشن سپریم کورٹ کو ارسال کر دیا جائے. ناظرین انتہائی اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ وہیں سے وزارت اپنی لا منسٹری کو بھی ہدایات جاری کی گئیں کہ وہ اس حوالے سے تاخیر نہ کریں اور شہباز شریف کے وطن واپسی سے پہلے ہی جو ڈکلیریشن کا جو مسودہ ہے اس کو حتمی شکل دے دی جائے اور اس میں FIA کی جو انویسٹیگیشن ہے, جتنی بھی انویسٹیگیشنز ہوئی ہیں FIA اور FBI اور دیگر اداروں کی طرف سے جو انفارمیشن اکٹھی ہوئی ہے وہ تمام انفارمیشن بما الیکشن کمیشن کی جو ججمنٹ ہے یا جو فیکٹس اینڈ فائنڈنگ رپورٹ ہے اس کو منسلک کر کے پوری فائل پیش کر دی جائے تاکہ اس کو سپریم کورٹ میں دیا جا سکے. تو ناظرین PTI کے خلاف ڈکلیریشن سپریم کورٹ میں جمع ہونے جا رہا ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ اس ہفتے کے آخر تک یا پھر آئندہ ہفتے کے ابتدا میں ہی یہ ڈکلیریشن شاید جمع کروا دیا جائے. تو ناظرین اس سے اب ہٹ کر ہم بات کرتے ہیں کہ لندن کے ایک کیفیٹیریا میں, ناظرین لندن کے حوالے سے میں نے پہلے پورا پروگرام کیا تھا اور اس کے بعد میں نے پروگرام کیا تھا کہ نیو یارک میں جہاں پوری دنیا کے سربراہ اکٹھے تھے وہاں PTI نے جو گری ہوئی حرکتیں کی, جو ملک دشمنی کا مظاہرہ کیا یا جس ملک دشمنی کا ثبوت دیا وہ آپ سے کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے اور لندن کی معاملات بھی آپ سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. اور لندن میں تو جس طرح آرگنائزڈ ہوا اور وہاں پہ نیوٹرلز یعنی ہماری پاک آرمی کے لیے کون سے الفاظ بولے گئے ذرا آپ سن لیں. نیوٹرلز کے تالے کے اوپر لعنت بھیجتی ہوں. یہ نیوٹرلز ہے, یہ ملک کو بدلنے نہیں دیں گے اور یہ پاکستانی عوام جس کو سیاست کا کچھ پتہ نہیں ہے, یہاں پہ بیٹھے لوگ ان کو نیوٹرلز کے بارے میں کچھ آئیڈیا نہیں ہے. نیوٹرلز کر کیا رہے ہیں, وہ ملک کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. یہ نیوٹرلز, یہ حکمران, یہ کبھی ملک.
नाजरीन, इसके बाद जो है वो गुज़िश्ता रोज़ लंदन के एक कैफेटेरिया में बहुत ही अजीब किस्म का वाक़या रूनुमा हुआ, जहाँ वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब मौजूद थीं और वहाँ PTI के कुछ जो कारकुनान थे वो मेगाफोन समेत वहाँ पहुँच गए और उन्होंने जो कुछ वहाँ किया, जो कुछ वहाँ कहा, वो तो आप वीडियो में खुद देखेंगे। लेकिन इसमें इमरान खान की तरबियत झलक रही थी, क्योंकि हर जलसे में इमरान खान कहता है ना कि मेरे ISF के जवानों, मेरे नौजवानों, मैं आपकी तरबियत कर रहा हूँ। जब तेरी अपनी तरबियत इतनी गंदी है, जब तेरी अपनी तरबियत इतनी खराब है, पता नहीं तुमने कहते हैं कि पहली जो इंसान की तरबियत गाह होती है वो उसकी अपनी वालदा की गोद होती है, तो पता नहीं उस गोद से आप कौन सी तरबियत लेकर बड़े हुए हैं कि आज कारकुनों की और PTI के जो आपके वर्कर्स हैं उनकी आप ये तरबियत कर रहे हैं कि उनके लिए ना तो मस्जिद नबवी कोई माने रखती है, उनके लिए ना तो कोई लंदन माने रखता है, उनके लिए ना ही कोई न्यूयॉर्क माने रखता है। बस जहां उनको उनका दिल करता है वो पाकिस्तान की बदनामी और रुसवाई के लिए 1 मिनट में आगे आ जाते हैं। तो नाज़रीन, जरा पहली वीडियो में रख रहा हूँ, जरा ये देख लीजिए। मरियम औरंगजेब है, ऑर्गेनिक शॉप पे एक कॉफी इसने ली है, ये देखें, ये इसके ये बगैरत जब बंदा होता है ना उसे कोई शर्म नहीं आती, वो चाहे डूब के मर जाए। बगैरत लोग बगैरत ही होते हैं। मैं तो कह रही हूँ ये एक्शन देखो जरा, एक्शन देखो जरा, सारी बातें छोड़ो, इसकी सारी बातें छोड़ो। ये पाकिस्तानियों लिसन, ये वहां पर 2000 रुपए दे रही थी है, और मेरी बात सुनो, वहां पर ये कहती है 10,000 पे 2,000 देगी, यहाँ पर तो ये शोर पाकिस्तानियों का पैसा, मुसलमानों का, ये जनाब जी उन लोगों का, ये बेशर्मी, ये देखें जी, बगैरती देखें आप, बगैरत देखें, बगैरती की हद देखें आप। पता है क्या, ये लोग हैं ही बगैरत, ये अवाम है ही बगैरत। नाज़रीन, इस वीडियो के बाद अब जो मैं वीडियो रखने लगा हूं वो आपको हैरान कर देगी, क्योंकि इस वीडियो में तो आपने देखा कि मरियम औरंगजेब ने जिस तरह भरपूर तहम्मुल का मुजाहरा किया वो तो खैर काबिल दीद था ही, लेकिन अगली वीडियो में आप देखेंगे कि मरियम औरंगजेब ने किस तरह रिएक्ट किया। बट द थिंग इज कि हम सब आपस में खवातीन हैं, बहनें हैं, हमारे बच्चे हैं, आप लोगों के बच्चे हैं, आप लोगों की बहनें, ये तरीकाकार पाकिस्तान के इमेज के लिए खराब है। आपने मुझसे 3 सवाल किए, मैंने आपको जवाब दिए। This is the way to have a decent discourse. So what is the way for us, overseas Pakistanis, to, what is the proper way that you are saying appropriate way? The only way of your expression is, 1, your voice. Yes. Number 2 is your vote. Right. So you should vote your leader. You should vote out the leader. किसने छीना है? वोट हमसे छीन लिया। आपको पता नहीं ना, मैंने आपको बता दिया, आपको पता नहीं है। अगर आपको जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है वो इन्फॉर्मेशन पब्लिक इन्फॉर्मेशन है और इंटरनेट पे मौजूद है। नाज़रीन, आप क्या समझते हैं कि अगर आपको कोई इस तरह गाली दे रहा हो, कोई आपको इस तरह जलील कर रहा हो, कोई आपको इस तरह दयार गैर में रुसवा कर रहा हो और अपने ही मुल्क की रुसवाई का इंतहाई अहम और बड़ा सबब बना हुआ हो, और उसके बावजूद आप उनसे मुस्करा के बात करें और उनको समझाने की कोशिश करें, बहरहाल मरियम औरंगजेब साहिबा की हिम्मत को सलाम है। तो नाज़रीन, जो लंदन में मुशावरत हुई है, उस मुशावरत में जो अहम बात हुई है वो ये कि वज़ीर आला पंजाब कौन होगा। तो नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब जो होगा उसके लिए मुख्तलिफ नाम ज़ेर गौर है, ताहम उनमें हमजा शहबाज नहीं थे। तो अब जो वज़ीर आला पंजाब होगा उनमें 2-3 नाम इंतहाई अहम थे, उन पे गौर किया गया। ताहम इंतहाई गौर विचार के बाद मलिक अहमद खान साहब के नाम को हतमी मतलब उसकी हतमी मंजूरी दी गई और ये फैसला अक्टूबर के पहले हफ्ते में ही कर लिया जाएगा, यानी गवर्नर वजीर आला पंजाब परवेज इलाही को एतमाद का वोट लेने के लिए कहेंगे। जाहिर है जब वो 186 वोट नहीं हासिल कर सकेंगे तो उसके बाद फिर जो जिसके पास अक्सरियत होगी वो वजीर आला बनेगा।
تو ناظرین بہرحال اس وقت جو پی ٹی آئی اور پرویز الہی کے درمیان جنگ چل رہی تھی، یا جس طرح میاں اسلم کو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پنجاب کا انڈکلیئرڈ وزیر اعلیٰ اپنا مقرر کر رکھا ہے، تو وہیں پر اپنا جو وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہیں وہ بھی وزیر اعلیٰ ہیں. تو اس وقت دونوں میں جو لو سٹوری چل رہی ہے وہ کسی سے کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور ایک پنجاب کی ایک ایسی بھیانک صورتحال ہے کہ پنجاب میں نہ تو کوئی انتظامیہ نظر آتی ہے، پنجاب میں نہ تو کوئی چیز نظر آتی ہے، یہاں تک کہ جنوبی پنجاب برباد ہو گیا، لیکن پنجاب کی حکومت کی طرف سے اس وقت تک کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے. یہ انتہائی افسوس کی بات ہے. تو بہرحال ناظرین، ہم نے سب سے پہلے جس ٹاپک پہ ڈسکس کیا تھا، آخر میں اس کے حوالے سے میں 2 لفظ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ اس وقت نہ صرف ہماری ایجنسیز کے لیے چیلنج ہے، بلکہ یوں سمجھ لیں کہ ہماری ایجنسیز کے جو ہے وہ وقار کے لیے بھی چیلنج ہے، کیونکہ ہماری ایجنسی دنیا کی نمبر 1 ایجنسی ہے اور اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. تو بہرحال کبھی کبھی تھوڑی سی لاپرواہی بھی بہت بڑی غلطی یا بہت بڑے حادثے کا سبب بن جاتی ہے. تو بہرحال ایک بڑا حادثہ ہو چکا، اور جس طرح میں اس سے پہلے والی ویڈیو میں آپ کو تمام تفصیلات سے آگاہ کر چکا ہوں، مزید میں آپ کا ٹائم نہیں لینا چاہتا. بہرحال اس وقت اس کی ایک بھرپور تحقیقات ہونے کی ضرورت ہے اور اصل چہروں کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.